प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु में आप सबों की सलामती हो। जी, हम बढ़ेंगे पहले लेसन की तरफ, और पहले लेसन का जो टाइटल है वो ये है, व्हाट इज़ द गॉस्पल। इंजील क्या है, और इसमें हम स्टडी करेंगे कि इंजील की तारीफ हम कैसे बयान कर सकते हैं, इंजील की डेफिनेशन क्या है। इस हम क्वेश्चन से इस लेसन का आगाज़ करते हैं कि अगर आपसे ये सवाल किया जाए कि आपको वो क्या चीज़ें करना ज़रूरी है कि आप जन्नत में जाने वाले बने, आपको वो क्या चीज़ें करना चाहिए कि गारंटी हो कि आप वाकई में जब इस जहान फ़ानी से रहलत करेंगे तो आप जन्नत में जाएंगे। देखें, मौत सबको आनी है। मौत एक हकीकत है जिसको झुटलाया नहीं जा सकता। बड़े बड़े लोगों ने दावे किए कि वो अमर रहेंगे, मगर वो सब के सब मर गए, क्योंकि मौत एक हकीकत है। डेथ इज अ रियलिटी। मगर मौत के बाद क्या है, और अगर हमें बाद का पता है कि एक तरफ जन्नत है, एक तरफ फिरदौस है और दूसरी तरफ जहन्नुम है, तो आपको इस जिंदगी में रहते हुए वो क्या काम करने पड़ेंगे कि गारंटी हो इस बात की कि आप वाकई ही में जन्नत में जाएंगे, हेवन में जाएंगे। जरा थोड़ी देर के लिए वीडियो पॉज कीजिए और सोचिए। जी, तो आपने जरूर सोचा होगा कि क्या क्या आपको करना पड़ेगा जन्नत में जाने के लिए। शायद आपके इस तरह से कुछ रिस्पॉन्स हो, ईमान चाहिए। जी ठीक है। नहीं, आपको नेक अमाल चाहिए। कुछ लोग ये भी कहेंगे अगर नेक अमाल करेंगे हम जन्नत में जाएंगे। कुछ कहेंगे नेक अमाल के साथ ईमान होने चाहिए। जी ठीक है। कुछ कहेंगे कि कई रसूमात अदा करनी पड़ेगी, कई रिचुअल्स अदा करने पड़ेंगे, फिर हम जन्नत में जाएंगे। वो कहेंगे कि हमें घुटनों के बल होकर दुआएं करनी चाहिए, फिर ही हम जन्नत में जाएंगे। या कुल तौर पर खुदावंद को अपनी जिंदगी दे देने से हम जन्नत में जाएंगे। ये आपकी सोच है। मगर हम इस कोर्स में और खास तौर पर इस लेसन में सीखेंगे कि हम इंजील के पैगाम को समझने के वसीला से, उस पर ईमान लाने से हम नजात याफ्ता होते हैं और हम जन्नत में जाएंगे। इसीलिए इस कोर्स को डिज़ाइन किया गया है डियर स्टूडेंट्स, कि हम अंडरस्टैंड करें गॉस्पल क्या है, इंजील क्या है। मेरे साथ ज़रा देखिए पहला कुरिन्थियों का खत, उसका 15वां बाब, पहला कुरिन्थियों का खत उसका 15वां बाब और उसकी 3री और 4थी आयत। यहाँ पर यूं लिखा है, चुनाचे मैंने सबसे पहले तुमको वही बात पहुंचा दी जो मुझे पहुंची थी, कि मसीह किताब मुकद्दस के मुताबिक हमारे गुनाहों के लिए मुआ और दफन हुआ, और तीसरे दिन किताब मुकद्दस के मुताबिक जी उठा। इस आयत को पल्ले बांध लें। दिस इज द बिब्लिकल डेफिनेशन ऑफ व्हाट गॉस्पल इज। इंजील क्या है? मसीह हमारे लिए मुआ, दफन हुआ और तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। क्या ये मनगढ़ंत बात है? नहीं, लिखा है किताब मुकद्दस के मुताबिक वो हमारे गुनाहों के लिए मुआ, दफन हुआ, और किताब मुकद्दस के मुताबिक वो हमारे लिए तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। लाइफ, डेथ, ब्यूरियल, रेजरेक्शन, ये इंजील है, ये खुशखबरी है। दिस इज द गॉस्पल। जब हम बात करते हैं व्हाट डज गॉस्पल मीन, उर्दू में गॉस्पल को हम इंजील कहते हैं, और इंजील का मतलब है खुशखबरी। और ये खुशखबरी है किसके लिए? ये खुशखबरी कुल कायनात के लिए है। ये खुशखबरी हम सब के लिए है। ये खुशखबरी खोए हुए लोगों के लिए है। ये खुशखबरी उनके लिए है जो खुदा के दुश्मन है, कि उनको इस बात का इल्म हो
کہ کس طرح سے مسیح یسوع کی موت، اس کے دفنائے جانے سے اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھنے کے وسیلہ سے ہم نجات پاتے ہیں، ہمارا میل ہو جاتا ہے باپ کے ساتھ، ہم خدا کے دشمن نہیں، خدا کے بیٹے اور اس کی بیٹیاں ٹھہرتے ہیں۔ جب آپ لوکا کی انجیل دوسرے باب کی پہلی 20 آیات پڑھتے ہیں، وہاں پر ہم ایک زبردست واقعہ کو دیکھتے ہیں کہ مسیح یسوع کی پیدائش کا واقعہ ہے، اور وہاں پر پیدائش کے وقت فرشتے، آسمانی لشکر وہاں پر آئے ہیں چرواہوں سے ملنے، اور وہاں پر وہ کہتے ہیں کہ ہم خوشخبری، آئی تھنک یہاں پر خوشخبری کا لفظ ویسے یوز تو نہیں کیا گیا، لیکن ہمیں وہاں پر اس کا ایک ایسنس سا مل جاتا ہے۔ اور اگر آپ دیکھیں تو فرشتہ کہتا ہے دوسرے باب کی 10ویں آیت میں، مگر فرشتہ نے اس سے کہا ڈرو مت، کیونکہ دیکھو میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں جو ساری امت کے واسطے ہوگی، کہ آج داؤد کے شہر میں تمہارے لیے ایک منجی پیدا ہوا ہے، یعنی مسیح خداوند۔ دس از دی اناؤنسمنٹ آف اینجل، کہ میں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں۔ اور یہ خوشی کی بشارت کس کے لیے؟ راست بازوں کے لیے، اعلیٰ عہدے داروں کے لیے۔ کیا یہ خوشخبری کا پیغام اعلیٰ ایلیٹ کلاس کے لیے ہے؟ نو، یہ خوشخبری سب کے لیے ہے۔ وہ کہتا ہے کہ ایک منجی پیدا ہوا ہے، کس کے لیے؟ ساری امت کے واسطے۔ یہ امت کو دو طرح سے سمجھ سکتے ہیں، یہ یا تو یہودی قوم کے متعلق بات کی جا رہی ہے، یا پھر یہ کل کائنات کے لیے بات کی جا رہی ہے۔ اور میں اس بات پر کو سمجھتا ہوں اس طرح سے کہ یہ کل کائنات کے لیے کہی جا رہی ہے۔ اٹ از فار آل جو کہ ناراست ہیں، جو کہ گنہگار ہیں۔ یاد رکھیں، اگر آپ یہ بات نہیں بتاتے، if you preach this thing کہ آپ گنہگار ہیں، آپ مر جائیں گے، آپ سڑ جائیں گے، I think this is not a good news۔ یہ ریالٹی ہے، ہم اس کی طرف آئیں گے بھی، but that is not good news۔ good news کیا ہے؟ مسیح ہمارے لیے اس دنیا میں آیا ہے، that is the gospel۔ اگر آپ اس کے علاوہ کچھ پریچ کر رہے ہیں، وہ گڈ نیوز نہیں ہے، وہ بیڈ نیوز ہے، اور بیڈ نیوز گاسپل نہیں ہو سکتی، کیونکہ فرشتے نے یہ پیغام دیا، میں تمہیں بڑی خوشی کی بشارت دیتا ہوں۔ آمین۔ جب آپ دوسرا کرنتھیوں 5 باب کی 19ویں آیت دیکھتے ہیں تو وہاں پر ہمیں پتہ چلتا ہے کہ God was reconciling the world in Christ۔ خدا نے مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ دنیا کا میل کر لیا۔ ابھی آنے والے لیسنز میں ہم دیکھیں گے کہ کس طرح سے میل ممکن نہیں تھا، کیونکہ گناہ کی حالت میں تھے انسان، مگر خدا پاک ہے۔ کلام پاک فرماتی ہے اس کی آنکھیں بدی کو دیکھ نہیں سکتی، لیکن خدا نے اس دنیا کے ساتھ، لیکن صرف انسانوں کے ساتھ، اس دنیا کے ساتھ، کیونکہ جب آپ پیدائش کی کتاب کے 3 باب میں جاتے ہیں تو وہاں پر جب آدم اور حوا کی گراوٹ کا واقعہ آپ سیکھتے ہیں، سمجھتے ہیں، تو وہاں پر خدا نے ایک بڑا کلیئر کٹ ان کو ایک بات کہی کہ تیرے سبب سے یہ زمین، یہ دنیا لعنتی ٹھہری ہے۔ This curse was not just limited to Adam and Eve، بلکہ کل دنیا کے لیے وہ کرس بن گیا۔ اور اس لیے خداوند مسیح یسوع میں ہو کر، لکھا ہے پولس کہتا ہے خدا نے مسیح میں ہو کر اپنے ساتھ دنیا کا میل کر لیا ہے۔ اب آپ ذرا تھوڑی دیر سوچ لیں کہ آپ کیا سنتے ہیں۔ What do you hear؟ آج کس چیز کی منادی کی جا رہی ہے؟ سر سوچے تھوڑی دیر کے لیے۔ Do you hear this thing کہ خداوند دنیا کے ساتھ میل کر رہا ہے؟ یا یہ بات کی جا رہی ہے کہ آپ مر جائیں گے، آپ ہلاک ہو جائیں گے، آپ یہ ہیں، آپ وہ ہیں، آپ یوں کریں، یہ نہ کریں، یہ نہ کریں، یہ کریں، یہ کریں، تب آپ خداوند کے پاس جائیں گے۔ Is this gospel؟ یاد رکھیں 2000 سال پہلے
खुदावन हमारा जिंदा आसमानी बाप मसीह यस्सु के वसीला से दुनिया के साथ मेल कर रहा था, और मेल मिलाप हुआ कहां पर? मसीह की सलीब के वसीला से। इसीलिए जब मेल हो गया तो मसीह यीशु ने सलीब पर से क्या कहा? तमाम हुआ, इट इज फिनिश्ड। इसका मतलब क्या है? एवरीथिंग इज डन बाय गॉड। देयर इज नथिंग दैट यू एंड आई कैन डू। हम कुछ भी नहीं कर सकते। सब कुछ करने वाला कोई और नहीं है बल्कि खुदा है। वो हमारे लिए मुआ, वो हमारे लिए सहाइफ के मुताबिक उसने हमारे लिए अपनी जान दी। वो हमारे गुनाहों के लिए मुआ, दफन हुआ, तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा, और उसने हमारे गुनाहों का फिदिया दिया। आधी किस्त अदा नहीं की। कुछ लोग कहते हैं आधी किस्त उसने दे दी, आधी तुसी कर लो, अमाल अच्छे रखो तो तुम जन्नत जाओगे, तुझे खुदा दे हुजूर जी जाओगे। नहीं, उसने, पॉल कहता है ही डाइड वंस एंड फॉर ऑल, वो एक ही दफा हमारे गुनाहों के लिए पूरा उसने काम किया, एंड ही डाइड एंड पेड इन फुल फॉर अस। द अनबिलीवर्स ओनली नीड फेथ इन द फिनिश्ड वर्क ऑफ जीसस। एक गैर ईमानदार को सिर्फ मसीह के मुकम्मल किए हुए काम पर ईमान लाना है और वो निजात पाएगा। जरा देखिए मेरे साथ दोबारा से पहला कुरिन्थियों के ख़त में चलेंगे, और पहला कुरिन्थियों का ख़त उसका 15वां बाब, उसकी पहली 4 आयत मैं आपके लिए पढ़ना चाहता हूँ। यहाँ पर लिखा है, अब ए भाइयों, मैं तुम्हें वही खुशखबरी जिताए देता हूँ, खुशखबरी, गुड न्यूज़, जो पहले दे चुका हूं, जिसे तुमने कबूल भी कर लिया और जिस पर कायम भी हो। अब जब कबूल कर लेना तो उसमें कायम रहना। अब कुछ लोग समझेंगे कि कायम रहने से मुराद है अच्छे माल करना। नो, दैट्स नॉट व्हाट पॉल वाज सेइंग। उस पर डटे रहना कि आप मसीह पर ईमान लाने के वसीला से निजात हासिल करते हैं। ये इसी वसीला से तुमको निजात भी मिलती है, बशर्त ये कि वो खुशखबरी जो मैंने तुम्हें दी थी याद रखते हो, वरना तुम्हारा ईमान लाना बेफायदा है। अगर आप खुशखबरी के पैगाम को अपने जहनों में बिठाए रखेंगे, उस पर ईमान लाएंगे, तब आप निजात याफ्ता हैं, वरना नहीं है। याद रखें, अभी जिससे थोड़ी देर पहले मैंने बात की कि खुदा मसीह के वसीला से, मसीह यीशु के वसीला से दुनिया के साथ मेल कर रहा था। वो वापस रिकंसाइल सब कुछ कर रहा था, और मसीह ने सलीब पर हमारे गुनाहों का फिदिया मुकम्मल तौर पर दिया है। मगर याद रखें कि मसीह की मौत का मुकाशफा आप उसके जी उठने के मुकाशफे से अलग नहीं कर सकते, और ना ही जी उठने को मौत से। याद रखें, जीसस रियली डाइड, मगर वो तीसरे दिन मुर्दों में से जी उठा। और अगर आप देखें तो 14वीं आयत जरा देखें, पहला कुरिन्थियों 15वें बाब की 14वीं आयत में, तो वो यहां पर बयान करता है, और अगर मसीह नहीं जी उठा तो हमारी मुनादी भी बेफायदा है और तुम्हारा ईमान भी बेफायदा है। आपका ईमान बेफायदा है अगर मसीह वाकई नहीं जी उठा, लेकिन क्या है, वो वाकई जी उठा है। 17वीं आज देखिए मेरे साथ, वो कहता है, और अगर मसीह नहीं जी उठा तो तुम्हारा ईमान बेफायदा है, तुम अब तक अपने गुनाहों में गिरफ्तार हो। जब आप इस बात पर ईमान रखते हैं कि मसीह ने आपके गुनाहों का फिदिया दिया और वो आपके गुनाहों के लिए सलीब पर मर गया, इस बात की क्या सिक्योरिटी है कि वाकई में आपके गुनाहों का फिदिया मिला है, कि वाकई ही में आपके गुनाहों को माफ़ कर दिया गया। मसीह का जी उठना इस बात की दलील है, इस बात की वो हिमायत करती है कि यस, योर सिंस हैव बीन फॉरगिवन, योर सिंस हैव बीन फॉरगिवन ऑन क्रॉस। अब आपको आपके गुनाहों की मुआफ़ी की और कुछ करने की ज़रूरत नहीं, क्योंकि 2000 साल पहले यीशु ने आपके गुनाहों का फिदिया सलीब पर दिया। और आगे लिखा है, बल्कि जो मसीह में सो गए वो भी हलाक हुए,
اگر ہم صرف اسی زندگی میں مسیح کی امید رکھتے ہیں تو سب آدمیوں سے زیادہ بد نصیب ہیں. بٹ وی آر ناٹ بد نصیب, ہم خوش نصیب ہیں. کیوں؟ کیونکہ مسیح واقعی میں وہ ہمارے لیے جی اٹھا ہے, اور پھر جب وہ جی اٹھا ہے ہم بھی اس کی طرح جلالی ہو جائیں. 20 میں دیکھیے, لیکن فی الواقع مسیح مردوں میں سے جی اٹھا ہے اور جو سو گئے ان میں پہلا پھل ہوا, کیونکہ جب آدمی کے سبب سے موت آئی تو آدمی ہی کے سبب سے مردوں کی قیامت بھی آئی. اور جیسا آدم میں سب مرتے ہیں ویسے ہی مسیح میں سب زندہ کیے جائیں گے. کیوں کیے جائیں گے؟ کہ وہ زندہ ہے. He is alive. آمین. ذرا 51 آیت دیکھیں میرے ساتھ. وہ کہتا ہے دیکھو میں تم سے بھید کی بات کہتا ہوں, ہم سب تو نہیں سوئیں گے مگر سب بدل جائیں گے. We all will be changed. ذرا یاد کریں اس واقعہ کو کہ جب مسیح یسوع جی اٹھے تو ان کو دروازہ کھول کر شاگردوں کے پاس آنے کی ضرورت نہ پڑی. کیوں؟ کیونکہ مسیح کے پاس جلالی بدن تھا. اب جیسا وہ تھا ویسے آپ بھی ہو جائیں گے. ذرا 52 آیت دیکھیے. وہ کہتا ہے اور یہ ایک دم میں ایک پل میں پچھلا نرسنگا پھونکتے ہی ہوگا, کیونکہ نرسنگا پھونکا جائے گا اور مردے غیر فانی حالت میں اٹھیں گے اور ہم بدل جائیں گے. We changed. اور جو ہم سے پہلے سو گئے ہیں وہ بھی. اور میں لکھا موت کا ڈنگ گناہ ہے اور گناہ کا زور شریعت ہے, مگر خدا کا شکر ہے جو ہمارے خداوند یسوع مسیح کے وسیلہ سے ہم کو فتح بخشتا ہے. یو آر وکٹوریس ان کرائسٹ. کیوں؟ کیونکہ وہ فاتح ٹھہرا ہے. آمین. جیسس ڈائڈ فار آور سنس بٹ روز دا تھرڈ ڈے. اس چیز کو یاد رکھنا ہے. اس نے ایک ہی دفعہ ہمارے گناہوں کی معافی کا کام کمپلیٹ کر دیا ہے, اور اس کا جی اٹھنا اس بات کی دلیل ہے کہ ہمارے گناہ واقعی میں معاف کیے گئے ہیں. ایسا دیکھیے رومیو کا خط اس کا 5واں باب اس کی 8ویں آیت سے 10ویں آیات تک ہم دیکھیں گے. اور یہاں پر کلام پاک یہ فرماتا ہے لیکن خدا اپنی محبت کی خوبی ہم پر یوں ظاہر کرتا ہے کہ جب ہم گنہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر موا. پس جب ہم اس کے خون کے باعث اب راست باز ٹھہرے تو اس کے وسیلہ سے غضب الہی سے ضرور ہی بچیں گے, کیونکہ جب باوجود دشمن ہونے کے خدا کے بیٹے کی موت کے وسیلہ سے ہمارا میل ہو گیا تو میل ہونے کے بعد تو ہم اس کی زندگی کے سبب سے ضرور ہی بچیں گے. اس میں 2 باتیں میں چاہتا ہوں آپ کے ساتھ شیئر کرنا. نمبر 1, نجات کے کام کی شروعات کس نے کی؟ آپ نے کی. اگر آپ نے کی ہے تو نجات حاصل کرنے کا کام آپ پر منحصر ہے. لیکن یہاں پر پہل کس نے کی ہے؟ پہلے who initiated it? نمبر 1, خدا نے کیا. مسیح اس دنیا میں آیا اور وہ ہمارے لیے موا. اب چونکہ اس کام کا آغاز مسیح نے کیا تو کیا یہ آپ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ اس کو کمپلیٹ کرے؟ نہیں. دوسری بات جو اہم سیکھنی ہے وہ یہ ہے کہ سیلویشن از ڈیپینڈنٹ کمپلیٹلی آن جیسس. نجات کا سارا دار و مدار مسیح پر ہے. وی آر سیوڈ. ہم اس کی زندگی کے وسیلہ سے, اس کی موت کے وسیلہ سے, اس کی جھوٹنے کے وسیلہ سے ہم نجات یافتہ ہیں. یہ ہے خوشخبری جو آپ نے سنانی ہے. انجیل کو مشکل نہ بنائیں. یہ سادی انجیل ہے کہ آپ نجات کیسے پاتے ہیں؟ مسیح کی مصلوبیت, اس کے جی اٹھنے کے وسیلہ سے. کیونکہ پہل آپ نے نہیں کی, پہلا قدم آپ نے نہیں بڑھایا. سکھایا جاتا ہے 1 قدم بڑھاؤ تو خدا 10 قدم آگے بڑھاتا ہے. نہیں, آپ میں تو پہلا قدم بڑھانے کی بھی ہمت نہیں تھی. اس خدا کی محبت دیکھیں, اس نے عرش کو چھوڑ دیا, فرش پر آپ کے لیے آیا. بہت سے ایسے مبشرین میں دیکھتا ہوں, سوری ٹو سے, جو کہتے ہیں یہ کرو پھر یہ ہوگا, یہ کرو پھر یہ ہوگا, یہ کرو پھر یہ ہوگا, ہدیہ دو پھر تم نجات پاؤ گے, دائیا کیا دو پھر تم نجات پاؤ گے,
लंबे लंबे बड़े बड़े नजराने दो, फिर तुम नजात पाओगे, फिर बहाली होगी, फिर रिहाई होगी। मैं इस चीज को रिजेक्ट करते हुए ये कहता हूं, क्योंकि कलाम पाक मुझे सिखाता है, तू ईमान ला तो तू और तेरा घराना नजात पाएगा। ईमान लाना दिल से, इकरार करना मुंह से, और जो खुदावंद का नाम लेगा वो नजात पाएगा। नजात पाने के लिए हदियों की जरूरत नहीं है, घुटने टेकने की जरूरत नहीं है, दुआएं करने, रोजा खैरात करने की जरूरत नहीं है, नेक अमाल करने की जरूरत नहीं है, हमें अपना बनावटी बनने की जरूरत नहीं है। नजात के लिए एक काम जरूरी है, मसीह पर ईमान रखना, क्योंकि नजात के काम के लिए खुदा ने सबसे पहला कदम बढ़ाया, और इस काम को उसने मुकम्मल मसीह की सलीबी मौत और उसके जी उठने पर उसने किया है। जब आप बार बार लोगों पर कंडीशंस लगाएंगे कि डू दिस डू दिस डू दिस डू दिस, वो गॉस्पल नहीं है। मैंने बाइबल के मुताले में ऐसी इंजीली बयान देखा। जरा देखिए, पौलुस भी ये जो कंडीशंस लगाते हैं ना, पौलुस रसूल भी उनको अच्छा जवाब देता है। जरा मेरे साथ देखिए, गलतियों का खत है, उसका 3 बाब, उसकी 21वीं और 22वीं आयत। और यहां पर देखें तो पौलुस रसूल फरमाते हैं, बस क्या शरीयत खुदा के वादों के खिलाफ है? हरगिज नहीं, क्योंकि अगर कोई ऐसी शरीयत दी जाती जो जिंदगी बख्श सकती और अलबत्ता रास्तबाजी शरीयत के सबब से होती, मगर किताब मुकद्दस ने सबको गुनाह का मतहत कर दिया। आपको लगता है आपके अच्छे माल आपको खुदावंद के पास लेके जाएंगे? नहीं, वो आपको गुनाह का मतहत कर दें, ताकि वो वादा जो यीशु मसीह पर ईमान लाने पर मौकफ है, ईमानदारों के हक में पूरा किया जाए। इट इज ऑल बाय फेथ। राइचियसनेस, रास्तबाजी शरीयत की वजह से नहीं है, रास्तबाजी मसीह यीशु पर ईमान लाने की वजह से है। और जब हम उसको रिसीव करते हैं, कबूल करते हैं, तो हमारा रद्द अमल ये होना चाहिए कि हम मसीह पर ईमान रखने का इकरार करें कि हम ईमान रखते हैं। याद रखिए, अगर आप पे कहा जाता कंडीशन है इसके लिए, तो एक कंडीशन है। वो क्या है? एक कंडीशन ये है कि आप बस मसीह पर ईमान लाएं, क्योंकि जब आप ईमान लाएंगे आप नजात याफ्ता होंगे। ये खुशखबरी है। यू डोंट नीड टू डू एनीथिंग, इट्स क्राइस्ट हु फर्स्ट मेड द इनिशियल स्टेप, एंड गॉड कंप्लीटेड द वर्क ऑफ सैल्वेशन इन क्राइस्ट, जो 2000 साल पहले हो चुका है। तो इसीलिए पौलुस रसूल रोमियो के खत पहले बाब की 16वीं और 17वीं आयत में रोमा की कलीसिया को लिखते हुए कहते हैं, क्योंकि मैं इंजील से शर्माता नहीं। क्यों नहीं शर्माता? इसलिए कि वो हर एक ईमान लाने वाले के वास्ते, पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते नजात के लिए खुदा की कुदरत है। मुझे तो इसमें ये नहीं नजर आ रहा क्योंकि मैं जिससे शर्माता नहीं, इसलिए कि वो हर एक नेक अमाल करने के वास्ते, पहले यहूदी फिर यूनानी के वास्ते निजात के लिए खुदा की कुदरत। नो, इट्स नॉट बाय वर्क्स। ये अमाल के वसीला से नहीं, उसी पर ईमान लाने के वसीला से। इस वास्ते आगे वो सूत्र में कहते हैं, इस वास्ते कि मैं खुदा की रास्तबाजी ईमान से और ईमान के लिए जाहिर होती है, जैसा लिखा है यहाँ पर। वो हबक्कूक का हवाला दे रहा है, रास्तबाज ईमान ही से जीता रहेगा। हालेलुया। आज बहुत सी सो कॉल्ड गॉस्पल्स सुनाई जाती है, बट इन रियलिटी देयर इज जस्ट वन गॉस्पल। द गॉस्पल इज नॉट डिनोमिनेशनल, गॉस्पल इज नॉट कैथोलिक या फलां फलां फलां। देयर इज वन गॉस्पल, एक ही इंजील है, और वो इंजील यीशु है। ईमान लाएं और जीते रहें। हालेलुया। अब जब हम गलतियों के खत को पढ़ते हैं तो पहले बाब की छठी पहले बाब की छठी आयत से नामी आयत में देखें, चूंकि गलतियों की कलीसिया में कुछ ऐसे झूठे उस्ताद आ गए थे जो उस कलीसिया में गलत तालीमात दे रहे थे, और पौलुस उसका सही ट्रीटमेंट करता है। वो कहता है पहले बाब की छठी आयत में, मैं ताज्जुब करता हूं कि जिसने तुम्हें मसीह के फजल से बुलाया उससे तुम इस कदर जल्द फिर कर किसी और तरह की खुशखबरी की तरफ माइल होने लगे हो।
وہ اس بات کی طرف ان کو لے کے آ رہے تھے کہ تم ختنہ کرواؤ, تم شریعت پر ایمان لاؤ, تم شریعت کو پورا کرو, پھر تم واقعی میں خداوند کے بیٹے بیٹیاں ٹھہرو گے, پھر تم واقعی میں آل ابراہیم ہو گئے, یعنی تم ابراہیم کی نسل ہو گئے, تم ابراہیم کے بیٹے بیٹیاں ہو گئے. مگر پولس کہتے ہیں ساتھ میں کہتے ہیں مگر وہ دوسری نہیں, البتہ بعض ایسے ہیں, مطلب کوئی وہ دوسری کوئی انجیل نہیں ہے, کوئی اور دوسری انجیل نہیں ہے, مگر وہ ایسے ہیں جو گھبرا دیتے ہیں اور مسیح کی خوشخبری کو بگاڑنا چاہتے ہیں. آج بھی بہت سے لوگ خوشخبری کو بگاڑ رہے ہیں, یہ کرو نجات ملے گی, یہ کرو نجات ملے گی. کئی نوجوانوں سے مجھے یہاں پر ملاقات کا موقع ملتا ہے, میں ان سے پوچھتا ہوں جی مسیح کون ہے, انہوں نے اپنا مسیح بنایا ہوتا ہے. ہاؤ ول یو بی سیوڈ, انہوں نے اپنے طور طریقے بنائے ہوتے ہیں. ایک تو میں نوجوان سے ملا, وہ اس نے کہا کہ میں نے اس سے پوچھا, میں کہا آپ مرنے کے بعد کیا کریں گے, کہاں پہ جائیں گے, کہتے اگر تو اچھے مال میں نے کیے ہوں گے تو میں جاؤں گا جنت میں, جاؤں گا خدا کے پاس جاؤں گا. اینڈ ہی واز اے کرسچن. مسیح کی خوشخبری کو بگاڑا جا رہا ہے. پولس یہاں پہ دیکھیے 8ویں میں بڑا ایک بہت بڑی سٹیٹمنٹ کرنے لگا 8ویں آیت میں. I want you to look at the text. وہ کہتا ہے لیکن اگر ہم یا آسمان کا کوئی فرشتہ بھی اس خوشخبری کے سوا جو ہم نے تمہیں سنائی کوئی اور خوشخبری تمہیں سنائے تو وہ ملعون ہو. پتہ ہے اس کا ملعون کا مطلب کیا ہے؟ لعنتی ہو. وہ شخص بھی جو سنائے اور وہ شخص بھی جو کسی اور طرح کی انجیل پر بلیو کرے. گاسپل از ون. اور لکھا ہے جیسا ہم پیشتر کہہ چکے ہیں وہی ویسا ہی اب میں پھر کہتا ہوں کہ اس خوشخبری کے سوا جو تم نے قبول کی تھی اگر کوئی تمہیں اور خوشخبری سناتا ہے تو وہ ملعون ہے. اور جینیسس 41:31 پڑھیں, جب خداوند چاہتا ہے کہ ہم کسی بات پر ہم غور کریں تو وہ 2 دفعہ ہم آتا ہے. جب گاسپل آف جان پڑھتے ہیں تو وہاں پہ لکھا ٹرولی ٹرولی آئی سے ٹو یو, میں تم سے سچ کہتا ہوں. اردو تراجم میں صرف ایک دفعہ میں تم سے سچ کہتا ہوں, لیکن انگلش میں دیکھیں تو وہاں پر آتا ہے ٹرولی ٹرولی آئی سے ٹو یو. میں آپ کو پھر کہہ رہا ہوں, دوبارہ دہرا کے کہہ رہا ہوں, یہ انجیل ہے مسیح پر ایمان لانا اور جیتے رہنا. آمین. کچھ سوالات جو اس لیسن کے اینڈ پہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں, پرسنلی بیٹھ کے اس کے اوپر سوچیں. ابھی آپ کو تھوڑی سی انڈرسٹینڈنگ ملی ہے کہ انجیل کیا ہے. یہ انڈرسٹینڈنگ آپ کو ارشاد اعظم کے لیے کیسے مدد کرے گی, کیسے کرامت ٹھہر سکتی ہے. سوچیں ذرا اس پہ. آپ کو میں نے بڑے سادے بائبلی حوالہ جات کے ساتھ یہ بیان کیا کہ انجیل ہے کیا. کیا آپ انجیل کو مشکل بنا رہے ہیں یا آسان بنا رہے ہیں؟ اور کیا آپ نے جو میں نے پیغام آپ کو دیا ہے کیا آپ شخصی طور پر اس پر اعتماد رکھتے ہیں؟ اور پھر کیا اگر اس پہ یہ جو سارا اپنے پیغام سیکھا ہے, اپنے انجیل کی تعریف کو سنا ہے, کیا آپ ریگولرلی شکریہ ادا کرتے ہیں خداوند کا؟ میں روز اٹھتے سب سے پہلے کہتا ہوں خداوند تیرا شکر ہو, تو نے مجھے مسیح یسوع میں سیکیور کیا ہے, تو نے مجھے نجات دی ہے, تو نے مجھے بچایا ہے. اور جب آپ کو اس بھید کا, اس سچائی کا پتہ ہے کہ آپ ایک دفعہ پہلے مردہ تھے مگر مسیح آپ کے لیے موا دفن ہوا, تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا, آپ اس سچائی کو اپنے ساتھ کیسے ملا سکتے ہیں؟ ڈیئر اسٹوڈنٹس, ڈیئر بردرز, ڈیئر سسٹرز, آپ خداوند کا شکر کریں اور اس سادہ انجیل کے لیے بھی کہ وہ ہماری خاطر ہوا, دفن ہوا اور تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا. God bless you.